हुकूमत पाकिस्तान ने मराकश कश्ती हादसे की आला सतह तहकीकात कराने का फैसला कर लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी। कश्ती हादसे की तहकीकात के लिए आला सतह की हुकूमती टीम मराकश रवाना हो गई। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला सलमान चौधरी तहकीकाती टीम के सरबराह हैं। कमेटी तारकीन वतन की कश्तियों के हादसे में जान बहक होने वाले पाकिस्तानियों का पता लगाएगी। पाकिस्तानियों पर तशद्दुद और कत्ल की भी तहकीकात करेगी। FIA ने मराकश कश्ती हादसे में मुलविस खातून मुल्ज़िमा गुलाम फातिमा को गुजरात से गिरफ्तार कर लिया। डायरेक्टर FIA गुजरांवाला ने कहा कि मुल्ज़िमा अपने बेटों खावर और हसन के कहने पर लोगों से रकूम लेने जाती थी। गुजरात से मुल्ज़िमा ने मुतादिद अफराद से रकूम वसूल की, जिस पर तहकीकात जारी हैं। कश्ती हादसे में नामजद और सब एजेंट्स की गिरफ्तारियां यकीनी होंगी। फालिया के हामिद शब्बीर के जान बहक होने की तस्दीक, अबरार शब्बीर ताहाल लापता है। अदालती मामलात का मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आ चुका है, जिसमें कोई अभाम नहीं। बानी PTI को इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल और करप्शन पर सजा हुई। चोरी और करप्शन का पैसा साबित होने पर मुतलका मुल्क को वापस करना बरतानिया का कानून है। PTI दौर में खुफिया तरीके से काबीना ने डील की मंजूरी दी। करप्शन साबित होने पर अदालत ने बानी PTI को सजा सुनाई। मुस्लिम लीग नून के चीफ व्हिप तारिक फजल चौधरी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं कि दूसरों की किरदार कशी करने वाले ने मुल्क की तारीख की बड़ी करप्शन की। बानी PTI सबसे बड़े चोर साबित हो गए हैं। झूठ, बोहतान और इल्जाम तराशी करने वाला खुद करप्शन में पकड़ा गया। 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले में कोई अभाव नहीं है। पार्टी फंडिंग, शौकत खानम का खैराती पैसा, बहुत से मामलात में उन्होंने करप्शन की। बानी PTI का दामन साफ था तो बंद लिफाफे में मंजूरी क्यों ली गई? सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं कि 190 मिलियन पाउंड केस तारीख की सबसे बड़ी चोरी है। केस की 100 से ज़ायद समाअतें हुई। बानी PTI 190 मिलियन पाउंड केस में ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करते रहे। बानी PTI की काबीना के लोगों ने तस्लीम किया कि बंद लिफाफे से मुतालिक कुछ इल्म नहीं था। फरहद शहजादी और शहजाद अकबर 190 मिलियन पाउंड केस के अहम किरदार हैं। बानी PTI को लॉन्च करने वालों ने सादी को अमीन का लक़ब दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से जापान के सफीर इकामातासो शोइची की मुलाकात। बाहमी ताल्लुकात, तिजारती ताउन और मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के फ़रोग़ पर जोर। वज़ीर आला मरियम नवाज का 2022 के सैलाब के दौरान जापान की मुआवनत पर इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को दौरा जापान की दावत। मरियम नवाज ने दौरा जापान की दावत कबूल कर ली। जापानी सफीर ने वज़ीर आला मरियम नवाज के तरक्याती मंसूबों और अवामी फलाह के इक़दामात को सराहा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने सेंट पैट्रिक में सकाफती दिन की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि मेरी इक़दार और तरक्की की बुनियाद रखने वाला ये इदारा आज चमक दमक रहा है। सकाफती दिन महज एक जश्न नहीं, यह फ़हम व तफ़हीम और हम आहंगी का आकाश है। सकाफती लम्हात और मुशाहिदात हमें एक दूसरे के साथ जोड़ते हैं। सकाफती पहलुओं से ही हम अपने वतन की हकीकी तफ़हीम को उजागर कर सकते हैं। मुनफरिद शनाख्तों की पहचान रखने वाला मुल्क हम आहंगी की बड़ी मिसाल है। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब अहलफ बरदारी की तैयारियां उरूज पर पहुंच गईं। स्टेज सज गया। सिक्योरिटी के लिए 25,000 एहलकार तैनात। मुतादिद आलमी रहनुमाओं को शिरकत के लिए दावतनामे अरसाल। ट्रंप बाज़ाब्ता तौर पर कल 20 जनवरी को दूसरी मुद्दत सदारत के लिए कांग्रेस के अरकान, सुप्रीम कोर्ट और हजारों शुरा के सामने हलफ उठाएंगे। सदर जो बाइडन ने तस्दीक की है कि वो यकीनन डोनाल्ड ट्रंप की सदारती तकरीब में शिरकत करेंगे। इस्राईली हुकूमत ने हमास के साथ जंगबंदी मुआहदे की मंजूरी दे दी। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जंगबंदी और यरगमालियों के तबादले के मुआहदे का इतलाक कल 19 जनवरी से होगा। 33 इसराइलियों को रिहाई मिलेगी।
اسرائیلی حکومت نے اپنے شہریوں کی تصاویر جاری کر دی. 95 فلسطینیوں کے نام بھی سامنے آ گئے. سینئر عہدیدار حماس باسم نعیم کہتے ہیں جنگ بندی کا معاہدہ ٹرمپ اور ان کے ایلچی کے اسرائیل پر دباؤ کے باعث ممکن ہوا. غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے اعلان کے باوجود اسرائیلی بربریت نہ رکی. عرب میڈیا کے مطابق 24 گھنٹوں میں 28 بچوں سمیت 113 فلسطینی شہید، 240 زخمی ہو گئے. غزہ پٹی کے مختلف علاقوں میں گولہ باری جاری. غزہ سٹی میں اسرائیلی بمباری سے 2 بچوں سمیت 8 فلسطینی شہید اور 20 زخمی ہوئے. مغربی علاقے میں فضائی حملے میں 30 فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہوئے. شہداء کی مجموعی تعداد 46,788 ہو گئی. ایران اور روس کے درمیان جامع اسٹریٹجک پارٹنرشپ معاہدہ طے پا گیا. روسی صدر کا ایران میں 2 نیوکلیئر پاور پلانٹس لگانے کا اعلان. غیر ملکی میڈیا کے مطابق جمعے کے روز ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے روس کا دورہ کیا. دونوں ممالک کے صدور نے کریملن میں معاہدے پر دستخط کر دیے. معاہدے کے تحت سیکیورٹی سروسز، فوجی مشقوں، افسران کی ٹریننگ میں تعاون شامل. ایران اور روس ایک دوسرے کے خلاف اپنی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. طلاق کی افواہوں کا بازار گرم ہونے پر سابق امریکی صدر باراک اوباما میدان میں آ گئے. باراک اوباما نے اپنی اہلیہ مشل کے ساتھ مسکراہٹ بھری تصویر جاری کر دی. اوباما نے کہا مشل جس جگہ ہو وہ کمرہ گرم جوشی، ذہانت، مسکراہٹوں اور شائستگی کی عبارت ہوگا. اہلیہ مشل نے بھی جوابی پیغام میں اوباما سے محبت کا اظہار کر کے افواہوں کو ختم کر دیا. باراک اوباما نے سابق خاتون اول کی 61ویں سالگرہ کے موقع پر مشل کو اپنی زندگی کی محبت قرار دے دیا. ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد. محکمہ موسمیات کے مطابق پہاڑی علاقوں میں شدید سردی رہنے کی پیشگوئی. بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، مری اور گلیات میں بارش اور برف باری کا امکان. اسلام آباد، پشاور، چارسدہ، چترال، دیر، سوات، کرک اور کوہاٹ میں بھی بادل برسیں گے. دوسری جانب پنجاب سمیت ملک کے مختلف شہر شدید دھند کی لپیٹ میں آ گئے. حد نگاہ بہتر ہونے پر موٹر ویز کو کھول دیا گیا. اردو ادب کے درخشاں ستارے سعادت حسن منٹو کی آج 70ویں برسی منائی جا رہی ہے. منٹو کے بغیر اردو افسانہ نگاری کا تذکرہ ادھورا. منٹو کا نام اردو ادب کی دنیا میں کسی تعارف کا محتاج نہیں. اپنے عہد کے ادیبوں میں انتہائی نمایاں شخصیت کے مالک تھے. منٹو نے منفرد موضوعات پر قلم اٹھا کر نہ صرف عہد میں ہلچل مچائی بلکہ اردو ادب کے لیے ایک انمول خزانہ بھی چھوڑ گئے. سیاہ حاشیے، لاؤڈ سپیکر، گنجے فرشتے اور نمرود کی خدائی بے پناہ مقبول ہوئے. اور زخمی سیف علی خان کی ممبئی کے مقامی ہاسپٹل میں سرجری کر دی گئی. ڈاکٹرز کے مطابق سیف کی کمر سے 2.5 انچ چاقو کا ٹکڑا نکال دیا گیا. حالت خطرے سے باہر ہے. دوسری جانب ممبئی پولیس نے سیف پر حملہ کرنے والے مبینہ ملزم کو گرفتار کر لیا. حملہ آور نے تحقیقات میں اہم انکشاف کر دیے. مبینہ حملہ آور نے سیف پر حملے سے قبل ممبئی میں شاہ رخ خان کی بھی 14 جنوری کو ریکی کی. سخت سیکیورٹی کے باعث حملہ آور ناکام رہا.